खान साहब कब बाहर आ रहे हैं? अवाम जो है ना इसका सही जवाब सुनने के लिए बड़ी बेचैन और बेताब है कि रात भर का है मेहमान अंधेरा, किसके रोके रुका है सवेरा, खान आया क्या आया। आप इन सबको जाता हुआ देखें कि ये कैसे कब किस तरह धुंध भाकर भागते हैं। आपने ये जो इलेक्शन जीता है ये वकला बरादरी की बगावत है कि हम आईने पाकिस्तान 1973 के साथ खड़े हैं और किसी सूरत भी किसी किस्म की भी ना किसी गैर आईनी तरमीम को मानते हैं। वो मैं बिल्कुल फखरिया तौर पर यह कहता हूं कि मैं इमरान खान का सिपाही हूं। इमरान खान क्या कह रहा है? रूल ऑफ लॉ, फंडामेंटल राइट्स, आइन की बहाली। काला कोट आइन और कानून के साथ खड़ा है। अब उस आइन और कानून के साथ अगर कोई सियासी जमात भी खड़ी है, ILF बार अब खान साहब की रिहाई के लिए क्या इकदाम सोच रही है? इस तरह तो आप कहेंगे कि पूरा पाकिस्तान ही इमरान खान का सिर्फ पाकिस्तान रह गया। एक हकीकत है जिसको दबाने की कोशिश की जा रही है। हम तो मानते हैं, हम तो कहते हैं कि ये बात बिल्कुल ठीक है। इमरान खान ने जो नजरिया, जो शऊर, जो इमरान खान ने इस कौम को दिया है, कोई एक कंपैरिजन है जो आप इमरान खान के मुकाबले में लाकर खड़ा कर सकें? मकबूल वही है, आप कबूल करें या ना करें, इस कौम में मकबूल इमरान खान ही है। वो तो लोग कहते थे कि यार वो वर्ल्ड कप जीतना भी मुश्किल है। वो तो लोग कहते थे कि शौकत खानम अस्पताल बनाना भी मुश्किल है। बार और वकला ये कभी भी अपने मैंडेट के ऊपर डाका नहीं डालने देंगे। वो मर्द नहीं जो डर जाए हालात के खूनी मंजर से। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरे साथ इस वक्त एक सीनियर कानूनदान मौजूद हैं जिनकी राय बड़ी अमूमी तौर पर कबूल की जाती है, लेकिन इन्होंने इस दफ़ा पंजाब बार में इलेक्शन जीतकर एक बहुत बड़ा तारीखी काम किया है और इनके मुखालफिन का कहना है कि इन्होंने ये जो इलेक्शन जीता है ये एक बुकला की बगावत है उन लोगों से जो नहीं चाहते कि मुल्क के अंदर आइन और कानून की अलमबरदारी हो। मेरे साथ मौजूद है जुबैर खान साहब, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। सर कहा यह जा रहा है कि आपने ये जो इलेक्शन जीता है ये वकला बरादरी की बगावत है, क्या कहेंगे आप? या एक मुनज़्ज़म पैगाम भेजा आप लोगों ने? आप उसको बगावत कह लीजिए, हम तो ये कहते हैं कि वकला रूल ऑफ लॉ के लिए खड़े होते हैं और वकला ने सिर्फ ये इस्टेब्लिश किया है कि हम रूल ऑफ लॉ के लिए, फंडामेंटल राइट्स के लिए, इस मुल्क में जो गैर आइनी सरगर्मियाँ हैं उनके खिलाफ उन्होंने नारा हक बुलंद किया। जो अल्लाह की रहमत के बाद जो वकला ने मेरा साथ दिया है और जिन्होंने मुझे मुंतखब करवाया, उनका वाज़ेह पैगाम सिर्फ ये है कि हम आईने पाकिस्तान 1973 के साथ खड़े हैं और किसी सूरत भी किसी किस्म की भी ना किसी गैर आइनी तरमीम को मानते हैं, ना किसी गैर आइनी तरमीम को चलने देंगे और ना ही इस मुल्क के आइन के साथ कोई खिलवाड़ होने देंगे। ये वाज़ेह सा पैगाम है। अब आप इसको बगावत कहें, आप इसको नारा हक के साथ खड़ा होना कहें, आप जो भी। तो ये भी ये कहा जा रहा है कि आपने जीत के लिए सियासी पार्टी का असर रसूख रखा और बार को अब आपने सियासत के अंदर मुसल्लत कर दिया है, क्या कहेंगे? देखिए, मेरे इस बार में जो है वो ज़िंदगी के 22-23 साल लगभग गुजर चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मेरा ताल्लुक गुज़श्ता 17 साल से है। तो दोनों ऐसे हकायक हैं जिनसे इनकार कोई नहीं और मैंने बिल्कुल इस बात को जो है वो मैं बिल्कुल फ़खरिया तौर पर ये कहता हूँ कि मैं इमरान खान का सिपाही हूँ और इमरान खान के कॉज़ के साथ खड़ा हूँ। इमरान खान के लिए इलेक्शन लड़ा है और इमरान खान क्या है? इमरान खान क्या कह रहा है? रूल ऑफ लॉ, फंडामेंटल राइट्स, आइन की बहाली, प्रॉपर अदलिया की आज़ादी एज़ पर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1973, यही बात कह रहा है ना? तो यही हम कह रहे हैं। सर फिर तो यूं भी कहा जा सकता है कि जो पंजाब बार इलेक्शन जीती है इस बार अब ये PTI का विंग बन जाएगी या कानून की बालादस्ती होनी चाहिए वहां पर? देखिए, बार हमेशा इंडिपेंडेंट होती है। बार ने हमेशा जो है वो एक आज़ाद इदारे का किरदार अदा किया है और बार कभी भी किसी पॉलिटिकल पार्टी का तर्जमान नहीं रही। लेकिन एट द सेम टाइम बार हमेशा कॉन्स्टिट्यूशन के साथ खड़ी हुई है। इस आइन के ऊपर जब भी किसी ताले आजमा ने शब खून मारने की कोशिश की है, बार रास्ते में आई है, बार खड़ी हुई है। बार ने उसके लिए जो है ना वो अपनी एफर्ट की है। जितनी लॉयर्स मूवमेंट हैं LFO से लेके तो अभी 2007 की मूवमेंट तक, आप देखिए सिर्फ वकला थे जो इस बात के साथ खड़े हुए। लिहाजा काला कोट आइन और कानून के साथ खड़ा है। अब उस आइन और कानून के साथ अगर कोई सियासी जमात भी खड़ी है तो ये तो उसका प्लस पॉइंट है ना। ये तो सियासी जमात को क्रेडिट जाता है कि वो आइन और कानून के साथ खड़ी है और उस आइन और कानून के साथ खड़ी है जिसके ऊपर कंसेंसस है तमाम सियासी जमातों का। 1973 का जो कानून है, जो आइन है 1973 का, वो सारे का सारा यूनानिमस पास हुआ है। अब उसके साथ आप बार बार अगर आप उसके साथ खिलवाड़ करेंगे तो वकला तो फिर उसमें आवाज बुलंद करेंगे, वकला तो उसके साथ खड़े होंगे। तो जिस तरह ILF ने पाकिस्तान भर में सीटें जीती हैं और इससे लगता ये है कि जो पाकिस्तान बार होगी वो ILF बार होगी, तो ILF बार अब खान साहब की रिहाई के लिए क्या इकदाम सोच रही है? इस तरह तो आप कहेंगे कि पूरा पाकिस्तान ही इमरान खान का सिर्फ पाकिस्तान रह गया। लोगों ने वोट डाले हैं, मैं क्या कह सकता हूँ, मुझे तो बोलना पड़ेगा। तो ये एक हकीकत है जिसको दबाने की कोशिश की जा रही है। हम तो मानते हैं, हम तो कहते हैं कि ये बात बिल्कुल ठीक है। इमरान खान ने जो नजरिया, जो शऊर, जो इमरान खान ने इस कौम को दिया है, वो उस बहादुर आदमी ने जिस बहादुरी से देखें वो जेल काट रहा है, जिस बहादुरी के साथ वो अंदर बैठा हुआ इस सारी फस्तायत का सामना कर रहा है, पूरे खानदान ने जिस तरीके से इस फस्तायत का सामना किया, तो उसके बाद पीछे बचती कौन सी चीज है? कोई एक कंपैरिजन है जो आप इमरान खान के मुकाबले में लाकर खड़ा कर सकें? कोई एक कंपैरिजन बता दें। है ही नहीं तो अब क्या करें? अब जो है उसी की बात करनी है ना। अब आपको चाहे वो पसंद है या ना पसंद है, लेकिन मकबूल वही है, आप कबूल करें या ना करें, इस कौम में मकबूल इमरान खान ही है। बहुत बड़ी बात होगी ना, मकबूलियत के साथ कबूलियत होना जरूरी है। सर इलेक्शन जीतना तो आसान है लेकिन बाहर के अंदर अमेंडमेंट्स लाना, चेंजेस लाना या रूल ऑफ लॉ को प्रॉपर्ली इंप्लीमेंट करना वो मुश्किल है। इसके बारे में आपने क्या प्लान किया? वो तो लोग कहते थे कि यार वो वर्ल्ड कप जीतना भी मुश्किल है।
وہ تو لوگ کہتے تھے کہ شوکت خانہ میں اسپتال بنانا بھی مشکل ہے، وہ تو لوگ کہتے تھے کہ فاسٹ بالر بننا بھی مشکل ہے. اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے یہ سارے کام کروا لیے ہیں تو ہم اس کے سپاہی ہیں، تو اللہ کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ بار میں یہ ساری چیزیں ہوں گی. آپ دیکھیں گے اگر کوئی چیز اس ملک میں رہے گی تو وہ صرف رول آف لا رہے گا. اگر اس ملک نے چلنا ہے تو 1973 کے آئین کے تناظر میں چلنا ہے. بڑی سیدھی سی بات ہے، اس کے لیے سارا کچھ کریں گے انشاءاللہ. سر تاریخ میں 8 فروری کے جو الیکشن ہے وہ سب سے زیادہ لیٹ اناؤنس ہوا تھا. اب یہ چھوٹا سا الیکشن ہے، تھوڑی سی سیٹیں تھی، تھوڑے سے ووٹ تھے، تو 17 تاریخ تک یعنی کہ 17 دن ڈیلے کر دیے گئے. اس کے پیچھے کیا وجہ نظر آتی ہے؟ وجہ دیکھیے اس کے پیچھے کچھ بھی ہو، لیکن ہم صرف اور صرف یہ کہنا چاہیں گے کہ یہ وکلا کا الیکشن ہے. وکلا نے ووٹ ڈالے ہوئے ہیں، وکلا نے اپنے نمائندے منتخب کرنے ہیں. بار اور وکلا یہ کبھی بھی اپنے مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ نہیں ڈالنے دیں گے. ہم بھی انشاءاللہ تعالیٰ پیرا دیں گے اور پراپر طریقے سے پیرا دیں گے. اور پلس جو ووٹر ہے وکلا کا، آپ دیکھیں جس خوبصورتی، جس محبت اور جس مشقت کے ساتھ انہوں نے ووٹ ڈالا ہے، وہ جانتے ہیں کہ اس کا بخوبی پیرا کس طریقے سے ادا کرنا ہے. 17 تاریخ انہوں نے رکھی ہے، ریزنز آر بیسٹ نون ٹو دیم، لیکن یہ ہے کہ ریزلٹس انشاءاللہ تعالیٰ وہی ہوں گے. ہماری ساری کی ساری لڑائی بھائی 1973 کے آئین کی بحالی کے لیے ہے، ہماری ساری کی ساری لڑائی رول آف لا کے لیے ہے. تو جس وقت یہ چیزیں ہیں اس میں کسی بھی شخصیت کا آنا یا جانا میٹر نہیں کرتا. میٹر یہ کرتا ہے آپ کا کانسٹیٹیوشن کیا کہتا ہے، میٹر یہ کرتا ہے آپ کے رولز کیا کہتے ہیں، میٹر یہ کرتا ہے آپ کا لا کیا کرتا ہے. اس لیے وہی پریویل کرے گا جو کانسٹیٹیوشن کہے گا، وہی پریویل کرے گا جو ووٹر نے رائے دی ہے، وہی پریویل کرے گا جو لوگوں نے سڑک پہ آ کر جواب دیا. سر 1973 کانسٹیٹیوشن میں یہ بھی ہے کہ اگر پولیس یا قانون نافذ کرنے والے ادارے اگر کسی شخص کو اٹھاتے ہیں تو 24 گھنٹے کے اندر اندر اپنے مجسٹریٹ کے سامنے پیش کرنا ہوتا ہے. لیکن پچھلے 2-3 سالوں میں 15-15 دن، 14-14 دن سامنے نہیں لاتے تھے. تو کیا یہ بار جو ہے وہ اس چیز کو عمل درآمد کروانے کی کوشش کرے گی کہ جس کو آپ نے اٹھایا ہے کسی بھی وجہ سے اس کو مجسٹریٹ کے سامنے پروڈیوس کیا جائے تاکہ قانونی کارروائی کی جا سکے؟ سر انشاءاللہ تعالیٰ میں پھر آپ سے عرض کر رہا ہوں، انشاءاللہ تعالیٰ 1973 کے آئین کے مطابق تمام چیزوں پر عملداری ضروری کروائیں گے. لڑائی ہماری یہ ہے کہ یہ ظلم و ستم، یہ بربریت، یہ جبر، یہ سارے کا سارا جو اس ملک پر مسلط کیا گیا، ہماری لڑائی اس کے خلاف ہے. ہم آئین کے ساتھ چلنا چاہ رہے ہیں، ہم آئین کے مطابق چلنا چاہ رہے ہیں. اب اس میں چاہے کوئی غیر آئینی کورٹ آ جائے، چاہے کوئی آئینی کورٹ آ جائے، جو بھی ہوگی وہ 1973 کے آئین کے مطابق چلے گی. اس میں پھر 24 گھنٹے کے بعد عدالت میں پیش کرنا بھی آ جائے گا، اس میں رزلٹ کا جلدی اناؤنس کرنا بھی آ جائے گا، اس میں ساری چیزیں آ جائیں گی. جب فنڈامنٹل رائٹس آ جائیں گے تو اس میں سارا کچھ آ جائے گا انشاءاللہ. آپ نے اپنا راستہ خود منتخب کرنا ہے، آپ نے سیدھے راستے پر رہنا ہے، آپ نے شارٹ کٹ استعمال کرنا ہے. شارٹ کٹ کی لائف بڑی تھوڑی ہوتی ہے. سیدھے راستے پر رہیں گے، محنت آپ نے کرنی ہے، نتیجہ اس نے دینا ہے. ہاں یہ ضرور ہے وہ آپ کی محنت ضائع نہیں کرتا. تو آپ محنت کریں، عزت، رزق اور برکت سارا کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو دے گا انشاءاللہ. سر ایز اے پولیٹیشین اور پاکستانی لاسٹ 3 ایئرس کے اندر جو کچھ ہوا اس کے مطابق آپ عوام کو کیا میسج دینا چاہیں گے جو خوف سے ڈر کے ملک چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ مشکل وقت میں ملک کو نہیں چھوڑنا چاہیے. وہ مرد نہیں جو ڈر جائے حالات کے خونی منظر سے. جس دور میں جینا مشکل ہو اس دور میں جینا لازم ہے. جئیں، یہیں پر جئیں گے تو یہی پاکستان ہے. الٹیمیٹلی ہم سب کے لیے یہ پاکستان ہے اور یہ اس پاکستان کے لیے یہ سارا کچھ ہے. لہٰذا اگر جبر و فستائیت، اگر یہ سارا کچھ، اگر یہ 61 ہجری میں ظلم و بربریت کا دور اگر اس وقت حق پرستوں کو نہیں روک سکا نا تو آج بھی نہیں روک سکے گا انشاءاللہ. سر میرا آپ سے ایک سوال آخری یہ بھی ہے کہ خان صاحب کب باہر آ رہے ہیں؟ عوام جو ہے نا اس کا صحیح جواب سننے کے لیے بڑی بے چین اور بےتاب ہے. دیکھیے غیب کا علم تو صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کو ہے. ہاں یہ ضرور میں آپ سے کہہ سکتا ہوں کہ رات بھر کا ہے مہمان اندھیرا، کس کے روکے رکا ہے سویرا. خان آیا کہ آیا. آپ ان سب کو جاتا ہوا دیکھیں کہ یہ کیسے، کب، کس طرح دم دبا کر بھاگتے ہیں. خان تو آیا کھڑا، ہمیں تو نظر آ رہا ہے کہ خان آیا کھڑا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. جی شکریہ. مشکلات تو آتی جاتی رہیں گی. یہ ملک، یہ مٹی، یہ قوم، یہ ہمارا اپنا ہے. ہم پڑھ لکھ گئے ہیں اسی ملک سے، اسی ملک کے فنڈ سے، اسی ملک کی تعلیم و تربیت سے، لیکن اپنا ملک چھوڑ کے چند ٹکوں اور ڈالر کے لیے ہم دوسرے ملکوں میں جا رہے ہیں اور ساری زندگی ہم وہیں گوا دیتے ہیں. آخر آنا اسی مٹی کے اندر ہی ہے. اسی مٹی کے لیے کام کریں، اسی ملک کے لیے کام کریں. آپ کی آنے والی نسلوں نے ادھر ہی رہنا ہے. مجھے اجازت دیجیے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.